जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदेद। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उसमें सबसे पहले है हमाद अतर साहब का इस्तीफ़ा आ गया, उस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर उसके बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन कौन होगा। मरवत साहब और नूर आलम साहब पर एक टाई है, उस पर मैं अपना इंकशाफ करूंगा कि कौन होगा। फिर उसके बाद साकिब निसार दोबारा झूठा साबित हुआ है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और फिर उसके बाद अली अमीन गड्ढापुर साहब ने ये जो धमकी दी है और इसके बाद जो नताइज आए हैं उस पर भी थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं हमाद अजहर साहब के ऊपर। हमाद अजहर साहब ने जो इस्तीफ़ा दिया है, ये हमाद अजहर साहब पंजाब के सदर थे और वफाक में जनरल सेक्रेटरी के, जो उनकी पीटीआई की जो मेन बॉडी थी उसके जनरल सेक्रेटरी थे। उन्होंने एक सोशल मीडिया पर एक पैगाम के थ्रू ये इस्तीफ़ा दिया है। वजूहात उन्होंने बयान की है क्योंकि मेरी इमरान खान साहब के साथ इतनी एक्सेस नहीं है और मैं क्योंकि छुपा हुआ हूँ एक फार्म हाउस में, और मैं चाह नहीं रहा कि मैं जेल में जाऊँ किसी भी तहरीक के सिलसिले में, किसी बयानिया के सिलसिले में। और मैं इधर आराम से बैठा हुआ हूँ, स्विमिंग पूल में इंजॉय कर रहा हूँ, टीवी देख रहा हूँ और फुल शशके चल रहे हैं उधर। तो मैं इस्तीफ़ा देता हूँ और कोई एक्टिव बंदा जो इमरान खान साहब, तो वो इन ग्राउंड है और जो मुलाकातें भी कर सकता है, वो इसका अहल है, मैं इसका अहल नहीं। अब सोचने की बात ये है कि ये चीज़ें जब उनको ये ओहदा मिल रहा था, नॉमिनेट हुए, तब उन्होंने ये चीज़ें बयान क्यों नहीं की। तब वो प्रोएक्टिवली क्यों सपोर्ट करते रहे, व्हाट्सएप ग्रुपों में बाकायदा कंपेन करते रहे। असलम इकबाल के ख़िलाफ़ भी उन्होंने कंपेन की कि वो उसको नहीं बनना चाहिए, वज़ीर आला का कैंडिडेट नहीं होना चाहिए। मतलब वो बाकी मामला में मुदाखलत करते रहे हैं। अब आके जो जो खबरें आ रही हैं कि उनकी मर्ज़ी के कैंडिडेट्स को बाई इलेक्शन में टिकट नहीं दिया जा रहा। जैसे लाहौर में एक बाई इलेक्शन हो रहे हैं, काफ़ी सीटें जो सी कौमी असम्बली की खाली हुई हैं, जो शहबाज शरीफ साहब ने जीती थी उसमें मरीम नवाज साहब की सीट है नेशनल असम्बली की। फिर उसके बाद हमजा शहबाज की सीट है। तो अब वो ऑब्वियसली वो एक रूपोश है और इमरान खान के साहब के इर्द गिर्द इस वक्त वकीलों का जुर्मट है जो उनसे राब्ते में भी हैं और वो मिल भी रहे हैं। जो लोग इस वक्त जीते हैं और वो बाहर हैं और वो इमरान खान साहब के साथ ज़्यादा राब्ते में है। और जो हमाद अजहर की जो अब जो भी मामलात होते हैं वो इमरान खान साहब तक हो सकता है पहुंचते ही ना हो, या पहुंचते भी हो तो उनका जो जिस तरह वो पहुंचते होंगे उस तरह इमरान खान साहब उसको सीरियसली नहीं लेते होंगे। और इमरान खान साहब तो डैम केयर अबाउट हु इज़ इन द पार्टी, हु इज़ नॉट इन द पार्टी। वो बाकी मामलात में भी उन्होंने आज तक कभी इस चीज़ को कभी सोचा नहीं। वो तो खुद कहता है मैं खुद जो भी हूँ मैं हूँ, वो किसी को कुछ नहीं समझते। ये एक इमरान खान साहब का एटीट्यूड है। और जब ये खबर उन तक पहुंची और जो लोग उस वक्त जिन्होंने ये रिपोर्ट किया, इमरान खान साहब बस हंस दिए, इसके अलावा उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया कि हमाद अजहर ने इस्तीफ़ा दे दिया। ये डैम केयर। बहरहाल हमाद अजहर साहब जो उनसे है वो इस वक्त इमरान खान साहब की कश्ती से उतर उतर रहे हैं। हो सकता है ये उनकी कोई मसलत हो या आने वाले दिनों में वो बाहर आए और इमरान खान साहब से जैसे लातलगी का भी इजहार करें और 9 मई को कंडेम भी करें। तो फिलहाल तो ये खबर है कि हमाद अजहर साहब ने जो सा वो पार्टी रुकनीत, पार्टी की जो दो पोजीशनें थी उनसे इस्तीफा दिया, एक जनरल सेक्रेटरी और पंजाब के सदर की हैसियत से। अब आते हैं पब्लिक अकाउंट कमेटी की तरफ। इमरान खान साहब ने क्योंकि मरवत साहब को जो सा है वो कह दिया कि आप पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन आप होंगे। अच्छा, ये वफाकी गवर्नमेंट की जोन सी है, ये एक ट्रेडिशंस है कि जोन सा पब्लिक अकाउंट कमेटी का जोन सा चेयरमैन होता है ना, वो अपोजिशन से होता है। ठीक है। और ये एक उनकी एक रवायात चली आ रही है कि पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन जो सा है वो लेते हैं अपोजिशन की जमात से किसी को। इमरान खान साहब ने पॉइंट तो कर दिया उनको
لیکن یہ اپوائنٹمنٹ ہوگی نہیں مروت صاحب کی. اس میں جو نور عالم ہے نا, جو گورنمنٹ جس کو چاہے گی وہ اس کا اختیار ہے کہ وہ بنائے, وہ نور عالم صاحب جو ان سے ہیں وہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی بنیں گے. یہ چیز طے ہے. مروت صاحب نہیں بن رہے, معذرت کے ساتھ. مروت صاحب جو ان سے وہ فی الحال ٹک ٹاکر اور دوسرے سوشل میڈیا پہ جو وہ چولے مار رہے ہیں, وہ اس میں وہ فیمس رہیں گے. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں وہ نہیں بیٹھ سکتے ایز اے چیئرمین. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ جو حکومتی ذرائع جو اس چیز کو کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ روایات کے پی میں نہیں دہرائی گئیں. کے پی میں انہوں نے اپنی مرضی کا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین لگایا. تو چونکہ یہ کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے, یہ ایک جاہلوں کا ایک ٹولہ ہے, نہ ان کو سیاست کا پتہ ہے, تو ان کی یہ بات کی نہیں. یہ میں ایسے ہی اپنی طرف سے ایکسپلین کر رہا ہوں. یہ حکومت کی طرف سے اس طرح کی کوئی بات نہیں کی گئی. یہ میں اپنی طرف سے یہ چیزیں ایڈ کر رہا ہوں کہ ان کی منطق یہی ہوگی. چونکہ یہ لوگ سیاسی روایات کا خیال نہیں رکھتے, تو قومی اسمبلی میں بھی اب ہم رکھنے نہیں دیں گے. ہم بھی ان کا جواب جو ان سے ان کی سیاست کے حساب سے ہی دیں گے. تو قومی اسمبلی میں جو گورنمنٹ کے جو بینچز ہیں انہوں نے فیصلہ کیا ہے, شہباز شریف صاحب کی ٹیم نے, کہ یہ جو ان سا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جو چیئرمین ہے نا, وہ مروت صاحب کو نہیں بنانا, وہ نور عالم صاحب کو بنانا ہے. اور نور عالم صاحب بھی جو ان سے ہیں وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین ہوں گے. مروت صاحب بس یہ اسی طرح چولے ماریں گے کیونکہ وہ اس کام کے لیے وہ بہتر ہے. پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی جو ان سی ہے وہ جاب ان کو سوٹ نہیں کرتی. اب چونکہ عمران خان صاحب کی مسلسل ہیئرنگ ہو رہی ہیں اڈیالہ جیل میں, اور شعیب شہین صاحب جو ان سے ان کے وکیل ہیں, 2-4 جو جاتے ہیں, گہر خان اور علی ظفر صاحب, انہوں نے کہا کہ خان صاحب جو آپ بات میڈیا سے کرتے ہیں نا, وہ باہر جا کے اس کو پہیے لگتے ہیں. پھر آپ میڈیا سے انٹریکٹ کیا کریں, جو یوتھی صحافی ادھر آتے ہیں نا, تاکہ وہ اپنے میڈیا آفسز کو کہیں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا. تو وہ جی کہتے ہیں جی بالکل, وہ ان کی بات ان کو بڑی اچھی لگتی ہے اور وہ میڈیا سے انٹریکٹ کرتے ہیں. میڈیا اٹریکشن میں وہ کہہ دیتے ہیں کہ 6 مہینے میں باہر آ رہا ہوں. اب عمران خان صاحب نے یہ بات کر تو دی ہے کہ 6 مہینے میں وہ باہر آ رہے ہیں. اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اب ان کو 6 مہینے میں وہ باہر آئیں گے کیسے. فی الحال جو ان کے اوپر جو چارجز ہیں وہ اتنے سنگین ہیں, ان کی سزائیں جو ان سے ہیں وہ اتنی لمبی ہیں, اور جو ٹرائل ان کے چل رہے ہیں 190 ملین کا, پھر سائفر کا, پھر اس کے بعد توشہ خانہ کا, تو لگ نہیں رہا کہ وہ 6 مہینے میں ان کے یہ سارے معاملات کلیئر ہو جائیں گے. تو بہرحال عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ میں 6 مہینے میں باہر آ رہا ہوں. تو یہ اب انکنڈیشنلی, اب پتہ نہیں ان کی کسی کے ساتھ ڈیل چل رہی ہے. فی الحال اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو کوئی رابطہ نہیں ہوا, اور اس چیز کا اعلان عمران خان صاحب نے خود اس چیز کا ادراک بڑی دفعہ کیا ہے کہ میرے سے تو کوئی بندہ پوچھنے کے لیے بھی نہیں آیا. یہ انہوں نے اپنی اوقات کا خود ہی بتایا. لیکن یہ یوتھیے جو سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوتے ہیں, انہوں نے اس کو امت مسلمہ کا لیڈر بنایا ہوا ہے, لیکن اس کو کوئی پاکستان میں فی الحال کوئی پوچھ نہیں رہا. بہرحال یہ خبر تھی جو انہوں نے سوشل میڈیا کو ایک دی کہ میں 6 مہینے میں باہر آ رہا ہوں. آج کی تیسری خبر جو ثاقب نثار کے بارے میں ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر جھوٹے ثابت ہوئے ہیں. ایک کیس آیا تھا سپریم کورٹ میں ثاقب نثار کی عدالت میں, عطا اللہ قاسمی صاحب کا. وہ ایم ڈی پی ٹی وی تھے اس وقت, اور اس میں انہوں نے جو ثاقب نثار صاحب نے ان کو جو ان سا ڈی نوٹیفائی کیا, اور ان کے جو 19 کروڑ ان کو جو ان سے وہ جرمانہ کیا, یا ان کو کہا کہ جو آپ کی تنخواہوں کی مد میں جو آپ نے جو کچھ بھی یوز کیا ایز اے ایم ڈی پی ٹی وی, وہ جتنی بھی مراد لی ہیں اس کا 19 کروڑ انہوں نے بنایا بل, اور وہ کہا آپ نے پاکستان کے خزانے میں جمع کروانا. اور اس کے ساتھ انہوں نے فواد حسن فواد کو اور سینیٹر پرویز رشید جو ایکس ایم ڈی پی ٹی وی ہیں, اور ان کو بھی انہوں نے جو ان سا اس کیس میں کچھ جو ان سا ان کی بھی مداخلت کی جو ان سی ہے, انہوں نے کوئی ورڈک دی کہ یہ بھی انوالو ہیں, اور یہ اس کو ایک
अनकॉन्स्टिट्यूशनली अपॉइंट किया गया, और साथ ये भी कहा कि ये किसी और ओहदे पे अब अपॉइंट नहीं हो सकते, पाबंदी लगा दी। उस पर वो नज़रसानी की दरख्वास्त करते हैं। नज़रसानी की दरख्वास्त वो फैज़ ईसा की अदालत में आता है, और फैज़ ईसा साहब फिर उसको पूछते हैं, जरा करते हैं कि जी ये मुझे बताएं कि ये इस केस में हुआ क्या था एक्चुअल। तो वो फुआद हसन फुआद का जिक्र होता है कि उन्होंने अनकॉन्स्टिट्यूशनली इसको अपॉइंट किया, और उन्होंने समरी ये खुद लेके गए प्राइम मिनिस्टर के पास, और इसको प्रोसीजर से हट के अपॉइंट करवाया है। और इस तरह की उन्होंने जो सा है वो बातें की, उसमें उनका बयान भी शामिल किया, और सेनेटर परवेज़ रशीद साहब का भी बयान उसमें शामिल करवाया, और ये फैसला एक तरफा कर दिया। अब फुआद हसन फुआद ने अदालत में कहा कि मैं जिस बयान का आप जिक्र कर रहे हैं कि मैंने अदालत में ये दिया है, मैं उस वक्त तो जेल में था, नैब नैब की हिरासत में था, तो मैं ये बयान तो दे नहीं सकता। तो बहरहाल वो एक कहने का मतलब सिर्फ ये है कि वो सारा झूठ का एक पलंदा था। सुप्रीम कोर्ट जैसी अदालत में ये केस हुआ, और उसकी जो सी इतने उसमें फॉल्ट्स नज़र आ रहे हैं, बेज़ाब्तियाँ नज़र आ रही हैं, ये हाईएस्ट कोर्ट की ये बात है। तो उसमें जो सा है वो फिर फैज़ ईसा साहब ने इस फैसले को रिवर्स किया, और उनके ऊपर जो पाबंदी थी अताउल्ला कासमी साहब पर कि वो कहीं पे भी पॉइंट नहीं हो सकते, उस पाबंदी को भी ख़त्म किया। तो ये एक साकम नसार की अदालत के ऊपर और उनकी जितनी उन्होंने मुंसफी की, उसके ऊपर एक बहुत बड़ा थप्पड़ था कि वो एक दफ़ा फिर जो उनसे हैं वो झूठे साबित हो गए। अब अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर आते हैं, जो मुसलसल धमकियां लगा रहे हैं। उन्होंने फिर डी अपने इस्माइल डेरा इस्माइल खान में बैठ के एक प्रेस टॉक के दौरान उन्होंने मरीम नवाज साहिबा को लताड़ा, और उसके बाद नवाज शरीफ साहब को लताड़ा, और कहा कि इनके ऊपर जो सा है वो DI खान में मैं FIR भी दर्ज है, तो मैं हो सकता है पुलिस भेज दूं इनको पकड़ने के लिए, तो ये बाज आ जाएं। वफाक को भी उन्होंने तड़ी लगाई है कि वो बाज आ जाएं, आप अपनी हरकतों से मुझे मत मजबूर करें, आप तसादम चाहते हैं और मैं नहीं चाहता कि मुल्क के हालात ख़राब हों। अब ये अली अमीन गंडापुर साहब को कभी कभी दौरा पड़ता है, आपको लग रहा होगा, लेकिन ये बड़ा शातिर आदमी है। ये इस तरह की बढ़ के ज़रूर मारता है, लेकिन वो बैलेंस करने के लिए ये हरकतें करता है, ठीक है। क्योंकि SIFC की मीटिंग थी इस्लामाबाद में, जिधर उनको जाना था, और उधर फिर ये सारे वज़रा आला भी थे, उसमें जो उनसे हैं वो वजारत दाखिला भी थी, फिर उसके बाद वजारत दफा भी थी, उधर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे। ये मीटिंग बड़ी इंपॉर्टेंट थी, उसमें उन्होंने जाने ही जाना था। तो उससे पहले के सोशल मीडिया पे दोबारा प्रोपेगेंडा होता उनके खिलाफ, उन्होंने एक शुरली छोड़ दी, एक भड़क लगा दी, ताकि सारी सोशल मीडिया इनकी इस भड़क के पीछे लग जाए और मैं वो मीटिंग करके आ जाऊँ। और इमरान खान साहब को क्योंकि इतराज़ होता है बहुत ज़्यादा कि आप मिलें ज़रूर, लेकिन तस्वीरें मत खिंचवाएं। अब वो तस्वीर फिर आ गई है कि मसूफ उनके साथ खड़े हुए हैं। DI खान में वो बड़के मारते हैं कि मैं छोड़ूंगा नहीं, और मैं पुलिस भेज दूंगा, मैं इनको पकड़ लूंगा और मैं मुकाबला करूंगा, मुझे दीवार से ना लगाया जाए। और उधर वो तस्वीरें खींच रहे होते हैं, और अपने जो उनसे हैं वो खाने पीने चल रहे होते हैं, उनके जहराने चल रहे होते हैं, उनमें वो शरीक भी होते हैं। ये इनकी एक प्लानिंग है, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो तवीलुल मुद्दत एक चीफ मिनिस्टर हो, तसादुम नहीं चाहते, लेकिन वो इमरान खान साहब से डरते हैं और उनकी सोशल मीडिया टीम से डरते हैं कि वो लितर परेड करेगी इनकी। बहरहाल ये एक उनकी एक प्लानिंग है। जैसा कि मैंने आपको कहा, ये इतनी इनमें फ़िलहाल इतनी इनकी वक़्त नहीं है कि ये वफाक से या पंजाब के किसी चीफ मिनिस्टर से 1 to 1 लड़ लें या ये मुकाबला कर लें, और सूबे के हालात भी ऐसे नहीं हैं। अब इनका एक एक इनका जो बयान था रिश्वत के हवाले से कि सर फाड़ दो, जिसने रिश्वत ली और जो मांगे आपसे उसका सर फाड़ दो, उसकी 2 जो उनसे हैं वो रिजल्ट आ चुके हैं 2 जगह पे, जो इन्होंने ये इस तरह का प्रतिशत जो उनसा लोगों को उकसाया है। एक जो उनसा है वो बेनजीर इनकम सपोर्ट मदीना कॉलोनी का एक रिजल्ट है,
جس میں خاتون کے کوئی 1,500 کاٹ لیے انہوں نے کسی مد میں، تو خاتون نے وہ اس کا سر پھاڑ دیا۔ اور ایک کیس ڈی آئی خان کا ہے، اس میں بھی سیکیورٹی گارڈ پر تشدد کیا ہے کہ اس نے کچھ رقم کا مطالبہ کیا تو ادھر اس کا سر پھاڑ دیا گیا۔ اب یہ 2 واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ اب کے پی کی کے جو چیف منسٹر صاحب ہیں یہ خود کہہ رہے ہیں جو رشوت لے اس کا سر پھاڑ دو۔ تو کے پی کی کے جو عوام ہے وہ تو یہ کام کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو فرا گوگی جو رشوت لیتی تھی اس کا سر کون پھاڑے گا؟ بزدار صاحب نے جو رشوت لی اس کا سر کون پھاڑے گا؟ عامر کیانی جو میڈیسن کی مد میں 300 ارب روپے کا اس نے ڈاکہ مارا اس کا سر کون پھاڑے گا؟ حلیم گنڈا پور صاحب۔ عمران خان صاحب نے جو انڈائریکٹلی جو مراد لی القادر ٹرسٹ پہ، آپ کس کا سر پھاڑیں گے؟ آپ ملک ریاض کا سر پھاڑیں گے یا پینکی پیرنی کا سر پھاڑیں گے آپ، یا بشرا بی بی کا پھاڑیں گے؟ تو آپ یہ جو لوگوں کو آپ غلط طرف جو ان سا ہے وہ ایک خانہ جنگی کی طرف جو ان سا وہ بھیج رہے ہیں، اس بیان کو آپ کو معذرت کرنی پڑے گی اور یہ واپس لینا پڑے گا۔ آپ لوگوں کو اکسا رہے ہیں، آپ لا اینڈ آرڈر خود چاہ رہے ہیں کہ لوگ اپنے ہاتھ میں لیں۔ تو اب یہ جس چیز کا فیصلہ جو ان سا ہے وہ پاکستان کے قانونی اداروں کو کرنا چاہیے۔ میں نے پہلے بھی کہا علیم گنڈا پور کا جو سا وہ دماغی علاج کروائیں، اور یہ جو رشوت کے اوپر جو سر پھاڑنے کی جو ایک روایت وہ بنانے جا رہے ہیں، آدھے سے زیادہ جو سی ہے وہ تحریک انصاف کے سر پھٹے ہوں گے پھر آپ کو ملیں گے۔ سب سے پہلے آپ اپنے سے شروع کریں نا۔ آپ نے خود اتنی دفعہ رشوت کا مطالبہ کیا، آپ کی آڈیوز موجود ہیں، تو آپ کا سر آ کے کون پھاڑے گا؟ وہ جو کنٹریکٹر ہے وہ آ کے آپ کا سر پھاڑے؟ تو ہوش کے ناخن لیں، اس ملک میں نارکی مت پھیلائیں۔ اس ملک میں اور بڑے مسائل ہیں، غریب عوام جو سی ہے اس وقت مہنگائی میں پھنسی ہوئی ہیں، اس کو کوشش کرے کسی طرح نکالیں۔ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، یہ ایک حقیقت ہے، انہوں نے جیل میں رہنا ہے، ان کا ٹرائل ہوگا، اگر تو وہ قصوروار نہ ہوئے تو وہ باہر آ جائیں گے قانون کے مطابق۔ اب امریکہ کے اوپر اور لوگوں کو اوپر پریشر مت ڈالیں، نارکی مت پھیلائیں۔ عمران خان کی تو کوشش ہے اس ملک میں نارکی پھیلے اور ادھر افراتفری ہو تاکہ میں بھی باہر آؤں، لیکن آپ اس طرح کے کام نہ کریں، آپ ہوش کے ناخن لیں، پاکستانی عوام کا سوچیں۔ تو بہت شکریہ ناظرین، اگر آپ کو یہ ولاگ پسند آئے اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کریں۔ آپ کی رائے میرے لیے بہت ضروری ہے تاکہ میں اپنے ولاگ کو مزید بہتر کر سکوں۔ بہت شکریہ۔